नाज़रीन आदाब, अवधनामा के खास प्रोग्राम अखबारों की दुनिया में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन की अवधनामा में किस्तवार तहरीर, कुरान करीम इंसान और इंसानियत की 26वीं किस्त के तहत फसाद फिल अर्ज की 6ठी किस्त की तलखीस। मौलाना हमीदुल हसन लिखते हैं कि कुरान ने जब सबसे पहले इंसान यानी हजरत आदम की तख्लीक की बात कही तो मलाइका ने कहा, क्या तू उसे अपना नायब बनाएगा जो इस जमीन पर फसाद करेगा और खून बहाएगा। इस तरह मलाइका ने मजहब की हकीकी बुनियाद पहली मंजिल ही में बता दी कि मजहब फसाद और खूनरेजी नहीं होगा, और कुदरत का जवाब भी आ गया, जो मैं जानता हूँ वो तुम सब नहीं जानते। यानी जो फसाद और खूनरेजी वाले होंगे वो औलाद आदम तो ज़रूर होंगे, मगर उनके लिए सज़ाएं होंगी, और जो अमन और सलामती का अक़ीदा लेकर ज़िंदगी गुजारेंगे उनके लिए जज़ा होगी, इनाम होगा। यही मज़ाहिब की बुनियाद है। हर मजहब हर धर्म पर अक़ीदे की बुनियाद यही है। अभी हमारे देश के मोहतरम वज़ीर आज़म ने एक बड़े मुल्क के हाकिम आला से कहा, हमारे देश की परंपराएं और तहजीब 5000 साल पुरानी है। हम इसको मानते हुए कहेंगे कि इस 5000 साल और उससे भी कई हजार साल ऊपर से हमें एक ही मजहब इंसान के लिए है, खूनरेजी नहीं, फसाद नहीं। जहाँ जहाँ भी फसाद या खूनरेजी है वो मजहब नहीं। इसलिए बेशक हमें याद रखना है कि मजहबी नाम जितने भी हों, मजहब हजारों साल से सबके लिए एक ही है, फसाद नहीं, खूनरेजी नहीं। मौलाना लिखते हैं कि दुनिया के किसी भी मुल्क की कोई भी हुकूमत सबको अपने मुल्की कानून का पाबंद कभी नहीं बना सकती। अगर बना सकती तो मुजरिमों के लिए कवानीन न होते, अदालतें न होती। हाँ, वह जराइम कम करने की कोशिश ज़रूर कर सकती हैं। इसी तरह फसादी भी एक मुजरिम ही होता है, और उसे भी सिर्फ मुजरिम ही की तरह देखना बेहतर होगा। अफसोस इस पर न होगा जब अवाम खुद अदालत बन जाएं और नशर व इशाअत के जिम्मेदारान खुद ही फैसला देने लगें। हुकूमत वही कामयाब होगी जो ऐसी तमाम गैर जिम्मेदाराना बातें करने वालों पर भी पाबंदी लगाए। आप लिखते हैं कि मजहब ने अपनी अदालत में इसीलिए आखिरत की बात बार बार की है कि हर इंसान को समझाया जा सके, तुम कहीं भी बचकर नहीं निकल सकोगे। इस दुनिया में निकल गए तो आखिरत भी है। फसादी को उसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। इसीलिए कानून कुरान इंसान से दोनों जहां की बातें करता है, और हर मजहब यही समझाता है कि इंसान को कैसे रहना है, उसे उन दोनों जिंदगियों के लिए क्या करना है, किस तरह रहना है, खुद कैसे रहना है, और जो उससे वाबस्ता हैं उनके लिए उसे क्या किरदार अपनाना है। और इसीलिए उसे हुक्म दिया, वला तुफसिदू फिल अर्ज़ बाद इस्लाहिहा वदऊहु खौफन व तमा, सूरह आराफ आयत नंबर 56। तर्जुमा, और ज़मीन में इस्लाह के बाद यानी ठीक ठीक बना दिए जाने के बाद फसाद करते न फिरो, और उस अल्लाह की तरफ से आने वाले अजाब के डर से और उसकी रहमत की आरजुएं आस उम्मीद में अल्लाह को पुकारते रहो। यकीनन अल्लाह की रहमत बहुत करीब है नेकी करने वालों से। सूरह आराफ आयत नंबर 56। ये दुनिया हजारों साल से खूंखार इंसानों और फरियादी इंसानों में तकसीम थी, तकसीम रही और आज भी है। ये इंसान पर इंसान के जुल्म कल भी थे, आज भी हैं। जुल्म सितम की ये आंधियां कल भी थीं, आज भी हैं। ये खौफ व दहशत की फजाएं ऊपर चमकते चांद से हमारी ज़मीन पर नहीं आती, न ये लर्जा देने वाली वहशत व खूरेजी की दास्तानें कहकशाओं और सितारों की दुनिया से कोई आने वाली मखलूक लेकर आती है। ये तमाम हिकायात, वाक़यात और किस्से और ख़ुद इसी ज़मीन पर रहने बसने वाले इंसान के हैं, अपने जैसे इंसान के लिए, और उसे हमने इंसानियत समझा है, इंसानियत समझना चाहा है। ये सब हजारों साल पहले से सिमटते सिमटते अगर चंद 100 साल की मुद्दतों तक नजर आए तब भी इतनी हैरत न होगी जितनी आज के दौर में, जब हम इंसानी मजमू में बड़े बड़े इंसान, कद्दावर इंसान, कद व कामत में नहीं, अक्ल व फिक्र में, रहबरी में, हिदायत में, सरबराही में, क़यादत में, तरक्की पसंदी में, सरदारी में खुद को बेहद अरफा आला बुलंद हस्तियां समझने और समझाने वाले कितने घट जाते हैं, कितने कोताह कद और कितने तंगज़र्फ हो जाते हैं जब वो कौमियत के फ़र्क पर, मजहबी इख्तिलाफात के नाम पर और फ़िरक़ों की तकसीम के खानों में रहकर एक दूसरे को ललकारते हैं और जाहिलाना नारे लगाने वालों की पुष्ट थपथपाते हैं, उनके कंधों को अपने मुशफ़िक़ाना हाथों से शाबाश कहते हैं और उनकी बर्बरियत पसंदी के लिए इस तरह खुद भी एक शरीक, एक साथी बन जाते हैं। आप लिखते हैं कि कम अज़ कम आज जब हमारे लिए रहबरी और हमारे लिए हिदायत में हमारी मौजूदा और आइंदा तरक्कियों के लिए हमें यह सबक याद कराया जा रहा है कि सबका साथ, सभी की तरक्की और सभी का एतमाद, तो उसे नाकाम करने वालों को पहले नाकाम करने की कोशिश कर ली जाए, वरना फसादी तो सिर्फ यही समझेंगे ये बातें सिर्फ उनकी फसादी साथियों के लिए हैं और बस।
یعنی اتحاد فسادی اور فسادی میں ترقی کا پھل صرف فساد والوں کے لیے اور آپسی بھروسہ فساد کو کامیاب کرنے کے لیے۔ آج دنیا ایک پھیلے ہوئے مرض کورونا سے خوفزدہ ہے کہ یہ کہاں تک جائے گا۔ کل اسلامی آتنکواد سے ڈرانے والے اور ڈرنے والے یہ بتائیں کہ کس کا خوف ان کے نزدیک زیادہ ہے۔ آتنکواد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، فسادی کا کوئی دھرم نہیں ہوتا، دہشت کا کوئی مسلک نہیں ہوتا۔ آتنکواد دہشت پسندی کا صرف ایک نظریہ ہوتا ہے، دوسروں کا خاتمہ۔ یاد رکھیے، جس طرح پھیلتے وائرس کا کوئی مذہب نہیں، کورونا وائرس ہے اور صرف وائرس وہ زہریلا جرثومہ ہے جو یہ دیکھ کر نہیں چل رہا ہے کہ سامنے اٹلی ہے یا چین، سامنے ایران ہے یا امریکہ، یا سامنے بودھسٹ ہے یا مسلمان، یا عیسائی ہے یا یہودی۔ وائرس بس وائرس ہوتا ہے، جو بھی اس کی زد میں آ جائے۔ یہ تحقیق بھی ہماری ہے کہ یہ وائرس ہے، یہ تلاش بھی ہماری ہے کہ یہ وائرس کس شکل کا ہے، یہ جستجو بھی ہماری ہے کہ ایک ہی جگہ رہتا ہے یا ایک سے دوسرے کے پاس پہنچ جانے کی طاقت رکھتا ہے۔ تو ہم کیوں تحقیق نہیں کرتے کہ آتنک دہشت پسندی بھی ایک موذی وائرس کے سوا کچھ نہیں؟ آتنک دہشت بھی ایک وائرس ہے۔ آتنکی جب کہیں بم پھوڑتا ہے تو یہ دیکھ کر نہیں کہ اس کی زد میں کون کون آئے گا، اور آتنکی بھی کسی مذہب والا دیکھ کر وجود میں نہیں آتا، وہ کسی بھی مذہب کا سہارا لے کر آگے بڑھتا ہے۔ جیسے کورونا کسی نہ کسی انسانی جسم کا سہارا لے کر دوسرے انسان کو نقصان پہنچانے کے لیے آگے بڑھتا ہے۔ دنیا کے ایک بڑے فرمانروا سے ہمیں سوال کرنا ہے، آپ نے آتنکواد کو مذہبی آتنکواد کہا، اب اس کرونا وائرس کو آپ کیا کہیں گے؟ اور اگر ہم اسے کسی ملک یا قوم سے مخصوص کریں تو کیا یہ کافی ہوگا؟ آپ بے حد ترقی یافتہ ملک والے ہیں، یہاں تک کہ آپ نے اپنی کنٹری، اپنے ملک کے لیے وائرس لیس کنٹری کہنا شروع کیا تھا، مگر آج آپ کورونا وائرس کو اپنے یہاں آنے سے روک نہیں سکے۔ جس طرح بہت سے اسلامی ممالک آتنک کو اپنے یہاں آنے سے روک نہیں سکے، جس طرح وہ اپنے ملک میں اس وائرس پر روک نہیں لگا سکے۔ فسادی کا فساد اس کے اپنے مزاج کے مطابق ہوتا ہے، اور اس کا اثر جہاں تک بھی ہو یہ حالات پر منحصر ہوتا ہے۔ آج ہماری انسانی زندگی کے لیے سب سے زیادہ ضروری یہی ہے کہ ہم فساد اور آتنک، فسادی اور آتنکی، فساد اور دہشت فسادی اور دہشت پسند کو سمجھیں اور اسے اپنی تجارتی کامیابیوں کے لیے، اپنے تجارتی مفادات کے لیے اسے اپنی تجارت کی کتاب کے حاشیے سے ہٹا دیں، تو ہم خود بھی اچھے انسان کہلائیں گے اور ہم اپنے دیش، اپنے ملک کے سچے خدمت گزار کہلائیں گے، اور اس طرح ہم عالمی پیمانے پر انسانیت کے سچے ماننے والے کہلائیں گے، جو آج ہی نہیں اس روئے زمین پر آنے والی نسلوں کے لیے ہمارا کارنامہ ہوگا۔ آخر میں اتنا کہہ دیں، بہت جنگیں انسانوں سے لڑ چکے، اور اگر لاکھوں مقتولوں کے لیے کچھ بھی شرمندگی ہے تو ایسا کیجئے کہ پھر کوئی انسان کسی انسان کے خون کی پیاس کا شکار نہ بننے پائے۔ ہماری ترقیاں اگر دنیا کو امن و سکون عطا کر سکیں تو ترقی یافتہ کہلائیں گے، اور اگر دنیا پہلے کی طرح فساد، دہشت، خوف میں مبتلا نظر آئے تو سمجھ لیجئے کہ یہ ترقی آپ کی نہیں ہے، یہ ترقی نہیں، یہ انسان کی ترقی نہیں، یہ لوہے اور فولاد کی ترقی ہے، یہ اسلحہ اور ہلاک کرنے والے سامان کی ترقی ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ آخری پیراگراف میں مولانا لکھتے ہیں کہ انسان کو ہلاک کرنے والے اسلحے زیادہ سے زیادہ بنا لینا ترقی نہیں ہے، انسانی سماج کے درمیان سے فساد، دہشت، خوریزی کو ختم کر دینا سچی ترقی کہلائے گی، اور یہ اس میں ناکام انسان اسے سمجھ لیں کہ آخرت بھی ہے، الہی قوت و طاقت کی عدالت بھی ہے، جہاں ہر فسادی کو، ہر قسم کے فسادی کو اس کے اعمال کا جواب ملے گا۔